अली अली रमजान का चांद नजर आ गया, ज्यादा देर नहीं रुकता। कहाँ है वो? देखो नजर आया। दुआ करो। अम्मी क्या हम भी ईद मनाएंगे? क्यों नहीं, जिसने रमजान नसीब किया है ईद भी वही नसीब करेगा। चलो दुआ करो।
عید کا چاند مبارک ہو امی خیر مبارک میری جان امی یہ آپ کے لیے یہ کس نے دیا اسی نے جس نے رمضان دیا اور اب ہمیں عید نصیب کی